अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फज़ल व करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे और जहाँ रहें खुशी बात रहें, हँसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुःख, परेशानी, मुसीबत से महफ़ूज़ रखे, आमीन। और आज बात करूँगी मैं ईमन दीन पे। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बात कहती चलूँ कि मेरी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है। मैं यहाँ पे कोई गालम-गलौच कोई ऐसी-वैसी बात नहीं करूँगी, क्योंकि मैंने अपनी एक वीडियो में कुछ ऐसे अल्फ़ाज़ कुछ बोला था शायद। तो मेरी एक बहुत प्यारी बहन है, उन्होंने मुझे कहा था कि सिस्टर आप ऐसी बातें ना किया करें, आपकी पर्सनैलिटी में ये सूट नहीं करती हैं। तो मैं एक ऐसी बिल्कुल बातें करना भी नहीं चाहती हूँ, क्योंकि ये लोग अपने हर गुनाह के खुद जवाब दें, अपनी कब्र में इन लोगों ने ही जाना है। हम लोग जो बात इनकी वीडियोज़ में देखेंगे, वहीं पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू देंगे। ये हमारा फर्ज़ बनता है, क्योंकि हमारे रिएक्शन चैनल है। आप लोगों के सामने 1-2 हफ्ते से इसका एक नया ड्रामा चला आ रहा था। पहले भी ये ड्रामे करता था, लेकिन अपने घर की हद तक करता था। मार-कुटाई होगी और ससुर के साथ होगी, भाइयों के साथ होगी। तो ये था कि एक चलो इनका अपना ड्रामा था, बात थी। लेकिन ये है कि ये बंदा उम्रा करके आया हुआ है और ये औरत भी उम्रा करके आई हुई है। इन्होंने अपने साथ-साथ अपने माँ-बाप को भी अपने ड्रामे का हिस्सा बनाया, बुजुर्गों को भी बनाया हुआ है। लेकिन बात वहाँ तक थी, लेकिन अब बात जो है ना वो हद क्रॉस कर चुकी है। अब ये लोग किस चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं, ये बेहयाई और फ़ाहिशी को प्रमोट किया जा रहा है। इन लोगों ने ये लोगों को बावर करवाया है कि हमारे नज़दीक कोई महरम ना महरम का फ़र्क नहीं है, हमारे नज़दीक सब कुछ बराबर है। तो ये बात बहुत बुरी है और ये इस्लाम के अगेंस्ट बात जा रही है। नऊज़ुबिल्लाह से हम लोग मुसलमान हैं और जहाँ तक हो सके कि अपने इस्लाम के मुतल्लिक़ हम लोग प्रमोट करें। लेकिन जहाँ पे बात आ जाती है बेहयाई और फ़ाहिशी की और हराम कमाने की, इस बंदे ने 1 हफ़्ते तक जो ड्रामा लगाया हुआ था मेरी शादी है, कुछ हमारे लोग ऐसे मेन-मेन हैं जो इन जैसे घटिया लोगों की बातों पे यकीन कर लेते हैं। और वो कहते हैं कि वाक़ई ही इसने हकीकत में शादी की है। हकीकत में ही अहमद की दूसरी शादी हुई है। सबा के साथ हमदर्दियाँ उन लोगों की शुरू हो गई हैं। सबा ये किया, सबा ने तुम्हारे साथ वो किया, लेकिन आप देखें कि कोई औरत खुशी के साथ अपनी सोबत बर्दाश्त नहीं कर सकती है, अपने शौहर की शादी बर्दाश्त नहीं कर सकती है। फिर बात यहाँ पे आती है कि 1 साल पहले उसने निकाह किया था और बिना उसने अपनी बीवी से इजाज़त लिए उसने अपना निकाह किया। ये बात कानून के खिलाफ जाती है। इसके अलावा जो आपको ये नाचने गाने वाली, ये मुजरा करने वाली, आपको ये कोठे वाली नज़र आ रही है, ये वो औरत है जो एक शौहर और 3 बच्चों की माँ है। किसी और रिएक्शन वाले चैनल पे भी शायद आप लोगों ने देखी होगी इसकी असलियत। मैंने उसकी वीडियो के कमेंट में जाके पढ़ा था कि शाज़िया बीबी नाम की इसकी आईडी है, आप वहाँ जाके देखें। तो फिर मैंने सर्च किया तो मुझे ये मिली है कि ये वो औरत है कि जिसके कंधे पर जिसके साथ टच होके अहमदुद्दीन बैठा हुआ था और इसके कंधे पर उसके बाजू था, उसका हाथ था। तो मैं कहती हूँ कि एक गैर महरम से ये इसकी बहन तो नहीं लगती है, इसकी माँ की जाई तो नहीं है ये। है तो एक गैर महरम औरत ना, एक साथ बेड पे बिठाकर उस लोगों के सामने इसको अपनी बीवी ज़ाहिर करके, ऐसे रेड उसको सूट पहना के, खुद शेरवानी पहन के उसके उधर जाना, उसको लेकर आना। लोगों ने ये भी गेस कर लिया था कि जहाँ से ये दुल्हन को लेकर आया है, उस घर में तो कोई बंदा की ज़ात भी नहीं थी। इवन कि वो जो लोग उसके साथ गए थे वो भी गली में खड़े थे, उनका भी कोई वेलकम नहीं हुआ था। ये डॉक्टर है और डॉक्टर की ये अगर नर्सेज़ भी हो, ये डॉक्टर की भी हो, उनका भी हल्का हवाब होता है, तो उसकी तरफ से कोई बंदा भी नहीं आया था। जो साथ में बैठा हुआ था वो भी शायद इसका कोई दलाल ही था, क्योंकि दलाल ही हमेशा दलाली करते हैं औरतों की। और ये जो अब नज़र आ रहा है इसके साथ ये इसका शौहर है। और ये शौहर वाली और 3 बच्चों वाली है। इसी वीडियो में आप देख सकेंगे कि ये औरत अपनी बेटी को भी यही काम करवाती हुई नज़र आएगी और अपने बच्चों को भी यही तरबियत देती हुई नज़र आएगी। हर एक चंद पैसों की खातिर इसने अपने सब्सक्राइबर के डर से ये वाला काम किया कि मैं इस औरत को से शादी करके आया हूँ, कि लोगों ने उसके वीडियो में कमेंट कर के इसको बोला था कि ये झूठ है। अगर ये झूठ हुआ तो हम अभी के अभी तुम्हारे चैनल को अनसब्सक्राइब कर देंगे। इस बंदे ने उन सब्सक्राइबर के डर की वजह से ये वाला ड्रामा बनाया और इस औरत को पैसे दिए और इस औरत को वो घर लेकर आया, अपनी बीवी के तौर पर मुतारफ़ करवाया लोगों को। मुझे बताएँ,
کہ اب بے شرمی نہیں، بے غیرتی نہیں ہے تو اور اس کو کیا بولیں گے؟ اب جو لوگ اس کی ویڈیوز کو دیکھتے ہیں نا، میں کہتی ہوں وہ لوگ بھی گناہ میں برابر کے شریک ہیں اس کے۔ کوئی بندہ، کوئی بھی جو انسان مسلمان ہے نا، کوئی بھی جا کے اس کی ویڈیو نہ دیکھے۔ اگر کوئی اس کی نہ دیکھے گا، اس کے ویوز کم ہوں گی، اس کے سبسکرائبر لیس ہو جائیں گے۔ میں کہتی ہوں کہ دوسری بار یہ بندہ کوئی بھی ڈرامہ کرنے سے پہلے سوچے گا، ریئیکشن والوں پر بونگنے سے پہلے آپ لوگ ذرا اس کی یہ بے غیرتی دیکھیں کہ ریئیکشن والے تو آپ لوگوں کی ویڈیوز پہ ہی اپنا ریئیکشن دیتے ہیں، اپنا ریویو دیتے ہیں، لیکن جہاں تم نے جو کام کیے نا وہ کوئی بھی مسلمان بندہ ایسا کر بھی نہیں سکتا ہے۔ اس کے ماں گھر چھوڑ کے چلی گئی ہے، اس نے اپنی ماں کو شاید اسی وجہ سے اپنے گھر سے نکالا، کیونکہ باپ تو ایک جگہ بیٹھا رہتا ہے لیکن ماں وہ عورت ہے۔ عورتیں تو ملتی جلتی ہیں گھر میں، جو بھی بندہ آئے، باقی اس کے جو بھی آئے، دوست آئے، فیملیز آئے، وہ ان کی جوڑ کا حصہ بنے، لیکن اس نے اپنی ماں کو گھر سے شاید چلے جانے کو کہا، ماں نے گھر چھوڑ کر وہ چلی گئی ہے۔ آپ کو اس کے 3-4 اس کی میرے خیال ہے ہو گئے دن، وہ عورت نظر نہیں آ رہی ہے، 3-4 دن سے زیادہ ہی ہو گئے۔ تو اب دیکھیں کہ صبا کے ماں باپ نے وہ گھر چھوڑ دیا ہے، صبا کے ماں باپ نے ادھر سے نہیں آئے، انہوں نے بھی اس کے ڈرامے کا ساتھ دیا۔ یہ اتنا لعنتی بندہ ہے نا، اس کے چہرے پر دیکھیں کس طرح کی لعنتیں پڑی ہوئی ہیں، اس نے کس طرح سے یہ جھوٹ بول بول کر نا اپنے آپ پہ اتنی زیادہ لعنتیں ڈلوائی ہیں۔ اب تمہارے بچے جو کچھ کرتا ہوا تمہیں دیکھیں گے نا، کل تمہاری آنے والی نسل بھی وہی کرے گی۔ صحیح کہتے ہیں ڈاکٹر عرفان کیسر، ان فیملی ولاگر نے، ان ڈیجیٹل طوائفوں نے، ان ڈیجیٹل ہیرا منڈیوں نے لوگوں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے۔ آج تمہاری ویڈیوز بچے بھی دیکھتے ہیں، ہر فیملی دیکھتی ہے، تمہاری طرح کوئی اور بندہ بھی اپنی وائف کو بولے گا نا، دیکھو اس نے تو شادی کر لی، اس کی وائف کتنی خوش ہے، وہ اس کے ساتھ جا رہی ہے دلہن لینے کے لیے، آپ لوگ ہمیں اجازت نہیں دیتی ہے دوسری شادی کی۔ میں کہتی ہوں معاشرے میں گند کون پھیلا رہا ہے؟ یہ فیملی بلاگرز پھیلا رہے ہیں، سارا کچھ یہ لوگوں کو دکھا رہے ہیں، ہر بے حیائی، ہر بے شرمی لوگوں کو گھر بیٹھے دیکھنے کو مل رہی ہے، تو باقی پیچھے کیا رہ گیا؟ یہ تو ہیں ہی ہیرا منڈی کی پیداوار ایسی عورتیں۔ اب دیکھیں کسی اور مرد کے ساتھ ہے، اس کے ساتھ آئی ہے، بیٹھی ہے دلہن بن کے، اس کے بازو کے حلقے میں وہ آئی ہے، اب پیچھے کیا رہ گیا مجھے بتائیں؟ چند پیسوں کی خاطر یہ بھی آئی ہوگی، چند پیسوں کی خاطر وہ بھی اس کو لے کر آیا ہوگا، اور اسی وجہ سے آپ کو صبا کا چہرہ مطمئن دکھائی دے رہا تھا۔ لوگوں نے کہا تھا کہ صبا ایک دم سے مطمئن ہے، اس کو کوئی پرابلم نہیں ہے، صبا کو بھی لوگ برا بلا کہہ رہے تھے، لیکن میں کہتی ہوں کہ جب تک آنکھوں نہ دیکھو نا، کسی عورت پہ بہتان نہیں لگانا چاہیے۔ اگر آنکھوں سے آپ نے دیکھا صبا کو کچھ غلط کرتے ہوئے، ذہن کو کچھ غلط کرتے ہوئے، تب آپ لوگ بات کریں، نہیں دیکھا نا، ویڈیو کی حد تک ہم لوگ دیکھتے تھے اس کے ساتھ بیٹھی ہوئی، یہ بشرمی اور بے حیائی یہ والا بندہ کر رہا تھا اپنے ویوز کے لیے۔ یہ بندہ اس طرح سے کہتا ہوگا ایک مرد کے سامنے، اپنے شوہر کے سامنے، عورت کسی دوسرے مرد کے ساتھ اس طرح سے قریب ہو کے بیٹھے، تو میں کہتی ہوں کہ شوہر کی غیرت کا تقاضا ہے نا کہ شوہر ایک لگائے نا منہ پہ تپڑ اور اس کو وہاں سے اٹھائے نا۔ تو صبا جو کچھ بھی کرتی ہے نا، وہ احمد کی اجازت کسے کرتی ہے؟ احمد کی اجازت کے بغیر کچھ بھی نہیں کرتی۔ تو ہم لوگ صبا کو نہیں بولے، احمد کو بولے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔